नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुशरिकून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन, नवाज़ स्टूडियो के ज़ेर एहतमाम रोज़ाना इसी वक्त इस्लाम और असर हाज़िर इस मौजू पर मुख्तलिफ़ प्रोग्राम होंगे, जिनमें से मेरी ज़िम्मेदारी जो है इस्लामी तारीख़ पर एक नज़र या एक जायज़ा वो होगी। इसी वक्त में मुख्तलिफ़ जो है हमारे साथी मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। आज का जो मौजू है इस्लामी तारीख़। सबसे पहले तारीख़ को जान लें कि तारीख़ कहते किसे हैं। अहले ज़माना के हालात और वाक़यात, इसका नाम है तारीख़ मुख्तसर अंदाज में। और इसकी गर्ज़ व गायत ये है कि इबरत और तजर्बा, ताकि इंसानी ज़िंदगी में उससे रहनुमाई हासिल की जा सके। इसकी अहमियत जो है वो इंसानी हाफ़ज़े की मानिंद है कि जिस तरह किसी इंसान का अगर हाफ़ज़ा ना हो तो उसे मालूम नहीं होगा कि उसके आगे क्या है, पीछे क्या है, वो कहाँ से आया था। इसी तरह किसी कौम को, किसी उम्मत को अगर अपनी तारीख़ मालूम न हो तो वो उस बेलंगर के जहाज़ की मानिंद है। तो हमें शुरू तो आज करना है इस्लामी तारीख़ के हवाले से, लेकिन तमहीदन में अर्ज़ करूँगा कि असलन तो इस्लाम शुरू हो गया था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से, और उसके साथ साथ ही रेजिस्टेंस भी शुरू हो गई थी। लेकिन हम ज़रा आगे मुख्तसर अंदाज में चलते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के जो 3 बेटे हैं, उनमें से जो उनके बेटे हज़रत साम हैं, अरब उनकी औलाद में से हैं, और उन्हीं में से है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी उनकी औलाद में से एक तो वो जो थे अरबे बायदा, जो मिट चुके, कौम आद, समूद, और दूसरे अरबे आरबा, ये ज़्यादातर यमनी थे जो कहतान की औलाद में से थे। और तीसरे अरब मुस्तारबा, जो असलन तो अरब ना थे लेकिन अरब में रहने की वजह से अरब हो गए, जो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में हैं, और उन्हीं में है मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए हैं 571 जो है ईस्वी में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक भरपूर ज़िंदगी गुजारी। ज़रा चश्मे तसव्वुर में देखिए तो एक शख्स जिसने कारोबार में अपना लोहा मनवाया, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार कर रहा है। अरब की एक मालदार खातून जो है, उनकी ज़ोजा मोहतरमा है, कि उम्र मुबारक जो है वो 40 बरस होने को आई। फलम्मा बलगा अशुद्दा 40 सना तो हब्बा इलैहिल खला, आपको खिलवत गज़ीनी जो है वो महबूब हो गई। व यखलू बगार हिरा, और उसके लिए आपने गार हिरा को मुंतखब किया, और वहीं आपने गौर व फिक्र शुरू किया। यहाँ तक कि अफलाक से आता है नालों का जवाब आखिर, उठते हैं हिजाब आखिर, करते हैं खिताब आखिर, कि इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक की सदा जो है वो आई। और इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाए, और दोबारा फिर जब आप गार हिरा गए तो फिर आपको वो पैगाम मिला कि या अय्युहल मुदस्सिर कुम फ़अन्ज़िर व रब्बक फ़कब्बिर। इस पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं तो सबसे पहले हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपकी आवाज़ पर लब्बैक कहा, ईमान लाई। आपके अज़ीज़ तरीन दोस्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो ईमान लाए, और बच्चों में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो ईमान लाए। इसी तरह घर में ग़ुलाम थे ज़ैद बिन हारसा, वो ईमान लाए। तो अहले इल्म ने बड़ी अच्छी तरतीब कायम की है कि औरतों में हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आज़ाद और बालिग मर्दों में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और ग़ुलामों में हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, और बच्चों में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ लाए। इब्तदाई 2.5-3 बरस आपकी ये दावत पर्सन टू पर्सन रही, कोई खुफिया नहीं थी, बल्कि ज़ाती मुलाकात में आप अपनी दावत पेश करते थे। इसके बाद अल्लाह ताला की तरफ से आपको हुक्म हुआ, वअन्ज़िर अशीरतकल अक़रबीन, कि अपने करीबी रिश्तेदारों को ख़बरदार कीजिए। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु हाशिम के लिए एक दावत का इत्माम किया और लोगों को खाने पर बुलाया। लेकिन पहली दफ़ा लोगों ने खाना खाया और बग़ैर कोई बात सुने वो वापस चले गए। दूसरी मरतबा चंद दिन ठहर के आपने दोबारा ही ऐसी दावत का इत्माम किया,
اور لوگوں نے کھانا کھایا اور آپ کی بات کی طرف کچھ توجہ دی، کوئی شرم کوئی لحاظ کی وجہ سے، لیکن سارا ہی مجمع جو ہے وہ اس پر کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ پھر اس کے بعد آپ کو حکم ہوا کہ آپ ایک قدم آگے بڑھائیے اور پوری قوم کو اس کی دعوت دیجیے۔ تو آپ کو اس صفحہ پر تشریف لے گئے اور واہ صباحا کا نعرہ لگایا کہ ہائے وہ صبح جو آنے والی ہے۔ اس پر لوگ جو ہے وہ متوجہ ہوئے اور جوک در جوک آپ کی طرف تشریف لائے۔ عرب میں چونکہ یہ ایک دستور تھا کہ اگر کسی کو کوئی خبر ملتی تھی تو وہ اونچی جگہ پر چڑھ جاتا تھا، کسی پہاڑ کی چوٹی پر، اور کپڑے اتار دیتا تھا۔ اسے کہتے تھے نذیر عریاں۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی طریقہ اختیار کیا جو اس وقت رائج تھا، لیکن کپڑے اتارنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ جو چیز عفت اور شرم کے خلاف تھی وہ آپ نے اختیار نہیں کی۔ وہاں جب آپ نے لوگوں کو کہا کہ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک فوج آتی ہے جو حملہ کرنا چاہتی ہے تو کیا آپ سچ مان لو گے؟ اس پر لوگوں نے کہا کہ کیوں نہیں، ہم نے آپ کو ہمیشہ صادق اور امین پایا ہے، ہم آپ کی بات کو سچ مان لیں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی پہاڑ کی چوٹی پر ہیں، آپ کو دونوں طرف کی جو حالات ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، دونوں طرف دیکھ رہے ہیں، پہاڑ کے اس طرف بھی اور اس طرف بھی۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قولوا لا الہ الا اللہ، تم اگر لا الہ الا اللہ کہہ دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور اللہ ہی معبود ہے، تو تم فلاح پا جاؤ گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اس پر ابو جہل نے خاص کر کہا، ابو لہب نے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات کہی تھی اس کے خلاف جو اس کا رد عمل اتنا شدید تھا کہ اس نے کہا کہ آپ کے ہاتھ ٹوٹ جائیں، ہم اپنے اہم کام کر رہے تھے اور آپ نے اس کام کے لیے ہمیں بلایا تھا۔ تو یہ ایک طرح سے ناکامیوں کی داستان بھی ہے، یعنی آپ نے دعوت کی، ناکام ہوئے، آپ نے لوگوں کو بلایا، ناکام ہوئے، لیکن یہ بات جان لیں کہ انبیاء ناکام نہیں ہوتے، آپ کی کوئی بات ناکام نہیں جاتی۔ آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو مشن سونپا گیا ہے اس کی پیروی کر رہے ہوتے ہیں، اس راہ میں کوئی ناکامی نہیں ہوتی، اور نہ آپ کے راستے پر چلنے والے کو کسی کو کوئی ناکامی ہوتی ہے، یہ دنیا کا معاملہ ہوتا ہے۔ بہرحال اس پر قریش نے آپ کے لوگوں کے اوپر تشدد شروع کر دیا، اور سن 4 میں یہ تشدد جو ہے وہ بڑی شدت اختیار کر گیا کہ ان کو مارو، ان کو ستاؤ۔ سب سے پہلے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے تمسخر اڑایا گیا کہ نہیں، ان کو کچھ ہو گیا ہے، دماغی عارضہ ہو گیا ہے، مجنون ہو گئے ہیں، کسی جو ہے وہ ساحر کا اثر ہو گیا ہے، کوئی اور معاملہ ہو گیا ہے، کوئی جن کا سایہ ہو گیا ہے۔ لیکن جب آپ نے دیکھا کہ ان ساری باتوں کے باوجود لوگ توجہ دے رہے ہیں تو آپ نے ان کے پیروکاروں کو بھی ستانا شروع کر دیا۔ کوئی مصعب بن عمیر ہیں، کوئی بلال ابن امیہ ہیں، ان کو تپتی ریت پر لٹایا جا رہا ہے۔ جب یہ تشدد انتہا کو پہنچا ہے تو سن 5 میں ہجرت کی اجازت آ گئی، اور اجازت ہوئی کہ اگر یہ زرزمین تنگ کر دی گئی ہے تو آپ لوگوں کو اجازت دے دی جائے کہ وہ ہجرت کر جائیں۔ اور سن 5 میں پھر ایک پہلا قافلہ ہے جو وہ ہجرت کی طرف گیا، پھر سن 5 ہی کے اندر پہلے قافلے کے اندر 12 مرد اور 4 عورتیں، اور پھر دوسرے قافلے کے اندر 84 مرد اور 18 عورتیں تھیں جنہوں نے ہجرت کی۔ اس میں ایک بات میں اور کہنا چاہوں گا کہ اس دعوت کا ذریعہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت پیش کر رہے تھے وہ قرآن تھا۔ آپ کا ذریعہ، آپ کا آلہ وہ قرآن تھا۔ آپ جہاں بھی گئے، جس محفل میں بھی گئے، جس قافلے کی طرف بھی گئے، آپ نے کہا کہ میرے پاس ایک کلام ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وہ میں تمہیں سناتا ہوں۔ سن 6 میں یہ پانسا پلٹا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے آئے۔ ان کی وجہ سے اسلام کو ایک تقویت پہنچی، اب ذرا تشدد کا معاملہ ذرا کم پڑ گیا، لیکن قریش نے پھر سوشل بائیکاٹ کر دیا۔ انہوں نے ابو طالب کو، جو اس وقت جو ہے قریش کے سردار تھے، انہیں چیلنج کیا کہ یا تو ڈٹ کر ہمارے مقابلے میں آ جاؤ یا اپنے بھتیجے کی حمایت چھوڑ دو۔ اس پر ابو طالب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور کہا کہ بھتیجے مجھ پر اتنا بوجھ نہ ڈالو کہ میں برداشت نہ کر سکوں۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کی قسم اس راہ میں یا تو میں ہلاک ہو کر رہوں گا یا یہ کام پورا ہو کر رہے گا۔ بہرحال باقی پھر قریش نے بنو ہاشم کا بائیکاٹ، سوشل بائیکاٹ کیا، اور شیب ابی طالب میں یہ قافلہ جو ہے، یہ خاندان جو ہے 3 برس تک سن 7، 8 اور 9 نبوی کو یہ محصور رہا ہے۔
यहाँ तक कि मुशरिकीन के बच्चों की भी आवाज़ें, उनके बिलखने की, उनके भूख से रोने की आवाज़ें मुशरिकों ने भी सुनी, घाटी से बाहर सुनाई दी जाने लगी। तो कुछ इंसानों के अंदर वो जो इंसानियत की चिंगारी है, अल्लाह ताला ने जो कुछ उसके अंदर नेकी रखी है, वो आवाज़ उठी और उस मायदे को फाड़ दिया गया। और फिर कुरैश ने फिर दोबारा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुसालियत की कोशिश की और अबू तालिब के सामने पेश हुए और कहा कि आखिर ये तुम्हारा भतीजा चाहता क्या है, इसको बुलाओ। अगर ये अरब की सरदारी, उसकी बादशाही चाहता है तो हम इसे बादशाह बना देते हैं। अगर ये अरब की किसी औरत से शादी करना चाहता है तो वो औरत इसके कदमों में रख देते हैं, और अगर ये दुनिया की दौलत चाहता है तो वो इसके कदमों में ढेर लगा देते हैं। इस पर अबू तालिब ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया और ये पेशकश जो अरब की तरफ से आई थी ये सामने रखी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर अरब मेरे एक हाथ में सूरज रख दें और एक हाथ में चांद रख दें तब भी मैं इस दावत से बाज नहीं आऊँगा। इस पर जब ये मुसालिहाना कोशिश भी ख़त्म हुई तो अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश और आई कि सन 10 में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब, जिनकी हमायत आपको हासिल थी और जिनकी वजह से पूरे कबीले की हमायत आपको हासिल थी, उससे आप हमायत से महरूम हो गए और अब कबीले का सरदार अबू लहब था जो आपका जानी दुश्मन था। दूसरी जानिब घर में दर्द बांटने वाली, गम बांटने वाली ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हो गया। यही वजह है कि इन दो वाक़यात की वजह से आपने सन 10 को आमुल हुज़न करार दिया कि गम का साल, निहायत गम और अंदों का साल है ये मेरे लिए। और मक्का के अंदर जो हमायत ख़त्म हुई है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्टरनेट बेस की तलाश में ताइफ का सफ़र जो है वो इख्तियार किया। ताइफ चूँकि मक्का से जुड़ा हुआ था जैसे इस्लामाबाद और पिंडी जुड़े हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो ताइफ तशरीफ़ ले गए। लेकिन वहाँ जो 10 बरस में मक्का में नहीं हुआ था, वहाँ 2 दिन में मक्का के ताइफ के अंदर वो मामलात शुरू हो गए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तशद्दुद हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टखनों को ताक ताक कर जो है वो निशाना बनाया गया। वो गली के गुंडे और बदमाश आपके पीछे लगाए गए। जब आप निढाल होकर बैठ गए तो 2 गुंडों ने आपको जो है वो कंधों से पकड़ा और उठाया कि चलिए यहाँ से तशरीफ़ ले जाइए। इस पर जब आप शहर से बाहर आए हैं तो आपने अल्लाह ताला से शिकवा किया कि मैं आपकी ने अपने वसाइल की कमी का, अपने जो भी है ताकत है, हिम्मत है, जो भी वसाइल हैं उनकी कमी का रोना तेरी जनाब में रो रहा हूँ, और क्या तूने मेरा मामला इन लोगों के हवाले कर दिया जो मेरे साथ सलूक करे, लेकिन अगर तू राज़ी है तो मैं भी राज़ी हूँ। इस पर मलकुल जबाल हाजिर हुआ और उसने कहा कि ए अल्लाह के नबी, अगर आप हुक्म दें तो इन ताइफ के रहने वालों को इन 2 पहाड़ों के दरमियान पीस कर रख दूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, क्या पता कि इनकी आइंदा आने वाली नस्लें जो हैं वो इस्लाम की मददगार साबित हों। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से ये निकले हुए अल्फाज तारीख़ गवाह है कि ऐसा ही हुआ। और मोहम्मद इब्न कासिम की वजह से फिर जो है वो जो सकवी थे, वहाँ ताइफ के रहने वाले थे, उनकी वजह से फिर इस्लाम का दरवाज़ा जो है वो बर-ए-अज़ीम पाक व हिंद में खुला। इसके बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा मक्का में तशरीफ़ लाए हैं तो एक मुशरिक की अमान लेकर जो है वो मक्का में आए। लेकिन यहीं से फिर सन 11 में मदीना से ठंडी हवाएं चलना शुरू हो गई। हज का मौसम आया, काफ़िले आना शुरू हुए और सन 11 में 6 यसरबियों से एक घाटी में मुलाकात हुई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने अपना पैगाम रखा कि मेरे पास एक कलाम आया है अल्लाह का, आओ मैं तुम्हें वो सुनाता हूँ और मैं अल्लाह का नबी हूँ। इस पर उन 6 यसरबियों ने कनखियों में आपस में एक दूसरे को देखा। इन कनखियों में पूरी एक तारीख थी। असल में मदीना के अंदर एक ओस और खजरज, ये 2 बड़े कबीले थे और इसके साथ 3 यहूदियों के कबीले थे, बनु कैनका, बनु नज़ीर और बनु कुरैज़ा। इनकी आपस में मुठभेड़ होती रहती थी। कोई झगड़ा वगैरह होता था तो यहूदी हमेशा इन्हें ताना दिया करते थे कि इस वक्त जो है तुम हम पर गलबा जो हासिल कर लेते हो तो कोई बात नहीं, हम एक नबी आखिरुज़्ज़मा आने वाले हैं, एक आखिरी नबी आएंगे तो फिर हम तुम्हें बताएंगे कि तुम कैसे हमारे साथ ज़्यादती करते हो या कैसे तुम्हारा पलड़ा जो है वो भारी होता है। तो ये सारी बात उन 6 यसरबियों को जो है वो याद थी। उन्होंने एक दूसरे को देखा, वो पूरी तारीख गोया कि आंखों आंखों में दोहराई गई और
انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ اس سے پہلے کہ یہودی ایمان لائیں وہ 6 کے 6 آدمی ایمان لے آئے اور واپس جو ہے وہ مدینہ چلے گئے۔ سن 12 میں 12 آدمی آئے اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جو ہے وہ ایمان لائے، اور انہوں نے درخواست کی کہ آپ ہمارے ساتھ کسی قرآن پڑھنے والے کو بھیج دیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعد میں عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیج دیا۔ ان کی کاوشوں اور کوششوں سے اگلے سال سن 13 میں 72 مرد اور 3 عورتیں جو ہے وہ تشریف لائیں، اور یہ لوگ ایمان لائے، اور یہ وہ تمہید تھی جو ہجرت مدینہ کا آغاز ہوا جس سے، اور انہوں نے دعوت دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ کو مکہ کی سرزمین سے یثرب جو ہے وہ تشریف لے آئیں۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی مسلمانوں کو مدینہ کی طرف ہجرت کی اجازت دے دی، لیکن خود ابھی ہجرت نہیں کی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اپوائنٹڈ تھے مکہ میں تو اوپر سے اجازت نہیں آئی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے پوچھتے رہتے تھے آ کر کہ اے اللہ کے نبی، ہجرت کی اجازت آئی کہ نہیں آئی، ہجرت کی اجازت آئی کہ نہیں آئی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن انہیں خوشخبری سنائی کہ ہجرت کی اجازت آ گئی ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق بڑے خوش ہوئے اور انہوں نے فرمایا کہ میں نے پوری تیاری کر رکھی ہے اس کی۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو ہے وہ رات کو نکلے ہیں اور مخالف جانب یعنی مدینہ سے مخالف جانب غار ثور میں چلے گئے۔ ادھر رؤسائے مکہ اکٹھے ہوئے، اور جب انہیں معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے ہیں تو انہوں نے 100 اونٹ انعام رکھے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر دے گا یا پکڑ کر لائے گا۔ 3 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ غار ثور میں رہے، اور وہاں اللہ تعالیٰ نے خصوصی آپ کی پروٹیکشن فرمائی۔ قریش غار کے دہانے تک پہنچ گئے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی جو حفاظت اللہ تعالیٰ نے فرمائی تو اس کے ذریعے سے ان کو وہ نظر نہیں آئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گئے ہیں، سراقہ نے پیچھا کیا، کھوجی اس کے ساتھ تھا، تو یہ 3 آدمی جو تھے، ایک جو قافلے کا رہبر تھا، راستہ جاننے والا تھا، ایک حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اسی میں جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو سراقہ نے جب پیچھا کیا تو اس کے بھی پاؤں زمین میں دھس گئے۔ یہاں ایک بات میں یہ کہنا چاہوں گا تاریخ کے حوالے سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سراقہ کو کہا کہ اگر تم واپس چلے جاؤ تو تمہیں بہت بڑے انعام سے نوازا جائے گا، کیا تم نہیں چاہتے کہ کسریٰ کے کنگن جو ہے وہ تمہیں پہنائے جائے؟ اب اندازہ یہ ہوتا ہے کہ وہ باوجود اس کے کہ ایک مشرک تھا، اسے اللہ کے نبی کی باتوں پر بڑا یقین تھا، لہٰذا اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لی اور کہا کہ اس کی کوئی سند دے دیں کہ یہ معاملہ جو آپ مجھ سے طے کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد وہ اس نے واپس جو ہے وہ مکہ کی طرف پلٹا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے گئے۔ 4 روز آپ نے قباء میں قیام کیا، اور پھر اس کے بعد آپ مدینہ تشریف لے گئے اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں قیام فرمایا اللہ تعالیٰ کی مصلحت کے تحت۔ بہرحال وہاں ابتدائی 6 ماہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 کام کیے، یعنی سب سے پہلے ایک مرکز کی تعمیر، مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی۔ نمبر 2 مواخات، مہاجرین جو جانیں بچا کر لٹے پٹے آئے تھے بغیر کسی ساز و سامان کے، انہیں انصار مدینہ کے ساتھ بھائی بھائی بنا دیا تاکہ اکاموڈیٹ وہ ہو سکے۔ اور نمبر 3 آپ نے یہودیوں کے ساتھ معاہدے کیے، میثاق مدینہ ہوا کہ اگر کوئی باہر سے حملہ ہوگا تو تم ہمارے ساتھ مل کر مدینہ کا دفاع کرو گے۔ ابتدائی 6 کام کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھاپہ مار دستے جو ہے وہ مکہ کی طرف بھیجنا شروع کر دیے، جسے آج کی زبان میں کہیں گے کہ مکہ کی معاشی ناکہ بندی شروع کر دی کہ اب تم محفوظ نہیں ہو، تمہاری تجارتی شاہراہیں محفوظ نہیں ہیں۔ اور اس طرح سے جو 8 مہمات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ کی، ان میں سب سے اہم 2 مہمات ہیں۔ ایک ابو سفیان جو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، قافلہ لے کر شام کی طرف جا رہے تھے، آپ نے اس کا پیچھا کیا، اور واپسی پر جب ابو سفیان آ رہا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس ارادے سے نکلے کہ دوبارہ اس کا پیچھا کریں گے۔ اور دوسری طرف آپ نے ایک خاص قافلہ ترتیب دیا اور اس سے کہا کہ 2 دن کے سفر کے بعد یہ جو میرا خط ہے اسے کھولنا اور اس میں دیکھنا کہ تم نے کہاں جا کر جو ہے وہ جائزہ لینا ہے۔
तो 2 दिन के बाद जब उन सहाबा ने उसका ख़त को खोला तो उसमें लिखा हुआ था कि मक्का और ताइफ के दरमियान बतने नखला में यानी वादी नखला में जायज़ा लो और कुरैश की नकलो हरकत से हमें ख़बरदार करते रहो। तो ये 2 वाक़यात ऐसे हुए कि जिनका सबब जो है वो ग़ज़वा बदर बन गया। इधर अबू सुफियान ने भी मक्का वालों को ख़त लिखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा पीछा किया है जाते हुए और आते हुए भी अंदेशा है कि वो मेरा पीछा करेंगे, लिहाजा जो है वो मेरी मदद को पहुँचो। उधर नखला में अजीब वाक़या ये हुआ कि रजब का जो है वो चांद नज़र आ चुका था, लेकिन अभी तक सहाबा ने समझा कि पहला वाला महीना ही है, जारी है, तो उन्होंने वहाँ पर जो है वो एक मुशरिक को कत्ल कर दिया जो एक सामान लेकर जा रहे थे। लिहाजा जो मुशरिक कत्ल हुआ उसका भाई जो है वो मक्का में पहुँचा है और वहाँ के उसने जाकर एक चीखा, चिल्लाया, कपड़े फाड़ दिए, वो खून आलूद कपड़े पेश किए कि हम अपने भाई का इंतकाम लेंगे। इधर से अबू सुफियान का एलची पहुँचा और उसने कहा कि हमारा काफ़िला जो है ख़तरे में है। तो इससे एक जंग की फ़ज़ा जो है वो मक्का के अंदर जो है वो उभरी है, एक कराई अफवार वो पैदा हुई। इससे पहले जान लें कि माशरे में 2 तरह के तबकात होते हैं, एक हॉक्स और एक डव्स, कि कुछ लोग होते हैं सुलह पसंद, सुलहजू, और कुछ लोग होते हैं कि जो बड़े जंगजू होते हैं, आगे बढ़कर जो है वो कहते हैं कि मारेंगे नहीं छोड़ेंगे। तो ये 2 तबकात थे और इनमें से पहले तबके का जो डव्स थे उनका पलड़ा भारी था। उन्होंने अबू जेल वगैरह को, इनको जो हाक्स थे, इनको समझाया कि देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है, ये तुम्हारे ही भाई है, जो दावत वो यहाँ पेश कर रहे थे इससे वो रुकने वाले नहीं है। इस्लाम की ये दावत बाकी अरब को भी पेश करेंगे तो अरब उनके ख़िलाफ़ हो जाएंगे, तो तुम्हें क्या ज़रूरत है कि अपनी तलवारों से अपने भाइयों के खून को रंगो, लिहाजा बाकी अरब उनका काम तमाम कर देंगे। और अगर देखो अगर ऐसा ना हुआ और ये गालिब आ गए तो आखिर ये कौन है, हमारे ही भतीजे हैं, हमारे ही बेटे हैं, यही गालिब आ जाएंगे अरब के अंदर। इस पर वो ज़रा मामला दबसा गया। लेकिन अब ये जो 2 वाक़यात हुए तो अब अबू जेल का पलड़ा भारी हो गया और उसने कहा कि अब हम तुम्हारी बातें नहीं सुनेंगे, बल्कि उसने बाद में उतबा इब्न रबिया के जो सबसे ज़्यादा इस जंग को रोकने वाला था उसको जो ताना दिया और बदर में सबसे पहला जो है वो मकतूल फिर वही हुआ। तो जंग बदर के लिए जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा बदर के लिए निकले हैं मक्का से, तो आप असलन तो निकले थे उस काफ़िले को चेज़ करने के लिए, लेकिन रास्ते में मकाम सफरा पर वही आ गई कि एक काफ़िला है और एक लश्कर है जो कील कांटे से 1000 का लश्कर है जो मक्का से चल पड़ा है। दोनों में से अल्लाह ताला जो है वो एक पर तुम्हें फ़तह देगा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम के मशवरे से जो मुश्किल टास्क था उस लश्कर को जो है उसका सामना किया और अल्लाह ताला ने फ़तह दी। कुरैश के बड़े बड़े सरदार जो 70 सरदार थे वो मारे गए और 70 ही के करीब जो है वो कैद हो गए। यूँ इस साल बदर में सन 2 हिजरी में जो ग़ज़वा बदर हुआ है रमज़ानुल मुबारक के अंदर, पहली फ़तह मुसलमानों को अल्लाह ताला ने फ़तह जो है वो नसीब फरमाई। इसके बाद अगले साल सन 3 शव्वाल के अंदर मुशरिकीन जो है वो बदला लेने के लिए उन्होंने मदीना पर चढ़ाई की और ऐन मदीना के दामन में ग़ज़वा उहद के पास आ गए। इसे ग़ज़वा उहद कहते हैं। इसमें भी 3000 का लश्कर जो है वो उनकी तरफ से आया और 1000 का लश्कर जो है वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर निकले हैं। बहरहाल दामन उहद में जंगी हिकमत अमली के तहत प्लानिंग की गई और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उहद को अपनी पुश्त पर रखा और एक टेकड़ी जो थी उसके मैदान में, उसकी वादी के अंदर सामने, उसके ऊपर 50 तीर अंदाज़ों का एक दस्ता तैनात किया और उससे कहा कि अगर तुम देखो कि चील और कौवे हमारी बोटियों को नोच भी रहे हैं तो तब भी तुम इस दर्रे को ना छोड़ना। तो इब्तदाई हमले में मुसलमानों को फ़तह नसीब हुई तो उनमें से बाज़ लोगों ने उस दर्रे को छोड़ दिया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो शिकस्त की सूरत में कहा था अब फ़तह हो गई है। लोकल कमांडर कहते रहे कि नहीं हमें हर सूरत में रुकना, तो उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इरशाद की तावील की और वो भी मैदान में उतर गए। तो खालिद इब्न वलीद जो उस वक्त तक इस्लाम नहीं लाए थे, वो कुफ़ार के लश्कर के साथ थे, उनकी उकाबी निगाह ने जांच लिया कि वो दर्रा खाली है और वो चूँकि घुड़सवार जो दस्ता था उसके लीडर थे, उन्होंने घूम कर मुसलमानों के ऊपर हमला किया तो वो फ़तह जो थी वो शिकस्त में बदल गई।
और इस तरह से 70 मुसलमान जो है वो शहीद हुए ग़ज़वा उहद के अंदर, और आर्जी तौर पर मुसलमानों को शिकस्त हो गई। अगरचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी ज़ख्मी हुए और पहाड़ के दामन में उहद के ऊपर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए। और अबू सुफियान ने कहा कि चूँकि हम इन लोगों का पीछा नहीं करेंगे, ये बुलंदी पर है, नुकसान ज़्यादा होगा, वो वापस चल दिया। हालांकि खालिद इब्न वलीद और दूसरे कहते रह गए कि इनका काम तमाम कर चलते हैं, लेकिन उसने कहा हमने अपना बदला ले लिया, हम वापस चलते हैं। इधर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ख्याल हुआ कि अगर ये वापस पलटे तो क्या होगा, लिहाजा हमें दोबारा से हिम्मत करके इनका पीछा करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को मुखातिब किया, उन्हें जमा किया और काफ़िले को चेज़ करने की, यानी उस लश्कर को पीछा करने का मामला किया, जिस पर अबू सुफियान को भी बाद में कुछ देर बाद जाकर ख्याल आया कि हमें यह काम अधूरा नहीं छोड़ना चाहिए था। लेकिन जब उसे इतला मिली तो मुसलमानों का एक रोब उसके पर तारी हुआ और वह वापस मक्का चला गया। फिर उसके बाद सन 5 में, ये चीदा वाक़यात जो है वो तारीख़ के मैं बयान कर रहा हूँ, सन 5 में फिर ग़ज़वा खंदक हुआ। उन्होंने अपने साथ बाकी अरब को भी, बनु गतफ़ान वगैरह को भी साथ मिला लिया और 10,000 का लश्कर लेकर मदीने की इस छोटी सी वादी के ऊपर जो है वो हमला आवर हो गए। अल्लाह ताला ने यहाँ भी खुसूसी मदद फरमाई, मुसलमानों ने खंदक खोदी। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मशवरे से खंदक खोदी गई। दो तरफ से ज़रा कुदरती प्रोटेक्शन थी, एक पहाड़ थे जो जिनके ऊपर फिसलवां रेत थी, उनके ऊपर घोड़े और जानवर चढ़कर हमला नहीं कर सकते थे, उनके ज़रिए से हमला नहीं हो सकता था। एक साइड जो खुली थी उसके ज़रिए से, और एक साइड पर यहूद की गड़ियाँ थीं, उसके ऊपर खंदक खोदी गई। और जो मासरा रहा है उसके बाद अल्लाह ताला ने खुसूसी मदद फरमाई, आंधी आई और मुशरिकीन की देगें जो थी चूल्हों के ऊपर उलट गई, खैमों में आग लग गई। और वो ख़ास एक हिकमत अमली की वजह से यहूदियों से भी बददिल होकर, जिनके साथ जो है वो बनु कुरैज़ा के साथ साजबाज कर रहे थे, वापस चले गए। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके बाद मुशरिकीन जो है वो दोबारा तुम पर हमला आवर नहीं होंगे। आज की इस नशिस्त में हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के ये चीदा वाक़यात बयान कर रहे हैं ताकि मालूम हो कि इस्लाम का आगाज़ किस दौर में और कैसे हुआ था, और उससे लेकर आज तक, यानी आज जबकि सऊदीया में ऐलान हो चुका उसी इस्लाम की एक सज़ा का कि कोड़ों की सज़ा भी ख़त्म कर दी गई है और कोरोना का दौरा है, उस तक हमें जाना है। लिहाजा ऐलान हो गया कि आज के बाद ये कुरैश जो है वो वापस नहीं आएंगे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके साथ साथ ये जो 3 गज़वात हुए थे, ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा उहद और ग़ज़वा खंदक, इनके तीनों के साथ साथ यहूदियों के जो 3 कबीले थे, ग़ज़वा बदर के साथ बनु कैनका, ग़ज़वा उहद के साथ बनु नज़ीर और ग़ज़वा खंदक के साथ बनु कुरैज़ा का मामला भी निपटा दिया गया। इसके बाद अगले साल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में देखा, जिसकी वजह से आपने इरादा किया कि हम उम्रा कर रहे हैं। तो आप 1400-1500 सहाबा के साथ उम्रे के लिए रवाना हुए। बहरहाल जब आप वहाँ पहुँचे हैं तो कुरैश मक्का की तरफ से इजाज़त नहीं दी गई कि आप उम्रा नहीं कर सकते। उसमें भी तफसीलन वाक़यात हुए और सुलह हो गई आपस में कि 10 साल के लिए हम एक दूसरे से जंग नहीं करेंगे, आप इस साल वापस चले जाएं और अगले साल आकर उम्रा करें और हम 3 दिन के लिए मदीना को खाली कर देंगे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगले साल सन 7 में फिर जो है वो वहाँ गए, लेकिन सुलह हुदैबिया के असरात बैनुल अक़वामी तौर पर बड़े उसके अच्छे असरात मुरतब हुए। उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूँकि एक तरह से तस्लीम कर लिया गया था एक फ़रीक की हैसियत से, आपने बाकी शाहान अजम को जो है बैरून अरब जो है वो अपने खतूत इरसाल किए और सन 7 के अंदर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब से मुतमईन होकर यहूदियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की। सन 7 में ग़ज़वा खैबर भी हो गया और फिदक वाला मामला भी हो गया और सन 7 ही में सुलह जो है वो अरबों की यानी मुशरिकीन मक्का की एक नाअहली की वजह से, एक खिलाफ वर्जी की वजह से कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हलीफ कबीला था अपने हलीफ कबीले के साथ मिलकर उस पर रातों रात भेस बदल कर चढ़ाई की, जिसकी वजह से वो सुलह हुदैबिया जो टूट गई, जिसकी बड़ी कोशिश की अबू सुफियान ने कि ये सुलह की दोबारा से तजदीद हो जाए और उसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल नहीं किया कि अब गोया कि सुलह करना कुरैश को और कुफर को, मक्का वालों को एक दोबारा से रिलीफ देने के मुतरादिफ होगा।
لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 8 میں بھرپور تیاری کی اور اس تیاری کو رازداری میں رکھا اور سن 8 میں مکہ فتح ہو گیا۔ سن 8 میں مکہ کی فتح کے ساتھ ہی 10,000 آدمی جو ہے 10,000 قدوسی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین آپ کے ساتھ تھے۔ 2,000 نئے لوگ آپ کے ساتھ شامل ہوئے جو مکہ سے اسلام لائے تھے۔ تو 12,000 کے لشکر کے ساتھ آپ نے حنین کی طرف جو ہے وہ پیش قدمی کی تاکہ طائف کا معاملہ بھی کلیئر کر دیں۔ اس میں بھی بڑے عجیب واقعات ہوئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب 12,000 کو لے کر نکلے ہیں تو قرآن حکیم میں اس کا بھی تبصرہ آیا کہ کچھ لوگوں کے دلوں میں یہ خیال پیدا ہوا کہ آج 12,000 کے لشکر کا سامنا کون کرے گا۔ ایک وقت تھا کہ ہم کتنے کم تھے، 313 تھے، آغاز ہوا تھا، آج 12,000 ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، تمہارا توکل اور بھروسہ صرف اس کی ذات پر ہونا چاہیے، اسباب اور اس کی تیاری یہ جتنی ہو بھرپور کی جائے، لیکن توکل یہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہو۔ لہٰذا حوازن کے تیر اندازوں نے بڑی زبردست تیر اندازی کی ایک گھاٹی میں، تو اس لشکر کے پاؤں اکھڑ گئے۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ جو ہے وہ کچھ صحابہ میدان میں ثابت قدم رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت رجز بھی پڑھے۔ پہلی دفعہ آپ میدان میں اترے یعنی رجز کے ساتھ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا النبی لا کذب، انا عبد المطلب لا کذب، کہ دیکھو میں نبی ہوں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں، اور میں عبد المطلب کا جو ہے پوتا ہوں، محمد ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کوئی جھوٹ نہیں، میں میدان میں کھڑا ہوں اس وقت۔ بہرحال اتنے میں سارے لوگ جو ہے وہ سنبھل گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شامل ہو گئے، اور یوں سن 8 میں مکہ کی فتح کے ساتھ ساتھ حنین والا معاملہ یعنی طائف والا معاملہ بھی اس سے بھی سرفراز فرمایا اللہ تعالیٰ نے آپ کو۔ اس کے ساتھ ساتھ میں بتاتا چلوں آپ کو کہ سن 8 ہی کے اندر جو حج ہوا ہے وہ مشرکین کے زیر انتظام ہوا۔ پھر سن 9 میں اہم ترین جو واقعات پیش آئے ان میں ایک تھا غزوہ تبوک کا واقعہ، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ موتا کے لیے جو 3,000 صحابہ بھیجے تھے اور ان کے ساتھ جو معاملہ ہوا، زید بن حارثہ ان کو اس لشکر کی کمان میں دے کر بھیجا تھا، وہاں جس قدر شدت کے ساتھ معاملہ پیش آیا قیصر روم کے ساتھ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بدلہ لینے کے لیے پھر سن 9 میں تبوک کی طرف جو ہے وہ خود پیش قدمی فرمائی۔ تو 30,000 کا لشکر لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کی طرف گئے، جسے کہا جاتا ہے کہ یہ بڑا ہی سخت قسم کا بڑا ہی سخت معاملہ غزوہ تبوک کے ساتھ تھا۔ یہ عالمی مرحلہ تھا، ایک سپر پاور کے ساتھ ٹکر تھی، لہٰذا اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہر ایک شخص کو جو بھی جنگ کے لیے جا سکتا ہو وہ جائے۔ یہ نفیر عام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، اور اسی پر یہ بھی تھا کہ جو کچھ دے سکتا ہے اس غزوے کے لیے دے، چونکہ عالمی سپر پاور سے جو ہے روم والوں کے ساتھ یہ ٹکر ہے۔ لہٰذا اس غزوے کی بھی بڑی تفصیلات سورہ توبہ کے اندر آئی ہیں، جو دورہ ترجمہ قرآن کے اندر تفصیل کے ساتھ ہمارے سامنے آ جائیں گی، جو اس رمضان المبارک میں ہمارے سامنے آ رہا ہے معاملہ۔ غزوہ تبوک سے فارغ ہو کر آپ نے جو مسجد زرار تعمیر کی گئی تھی اس کو بھی نیست و نابود فرمایا، اور سن 10 کا حج، سن 9 کا حج تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر حج بنا کر بھیجا ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور سن 9 ہی میں وہ پھر آیات نازل ہو گئیں جو بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ آیات دیں کہ میری طرف سے جا کر خطبہ حج کے موقع پر یہ آیات مشرکین کو سنا دیں کہ آج کے بعد 4 مہینے کی مہلت ہے کہ مشرکین عرب جو ہے وہ جزیرہ نمائے عرب سے نکل جائیں، اور جن کے ساتھ میعادی معاہدے ہیں وہ معاہدے پورے کیے جائیں، غیر میعادی معاہدوں کے لیے کہا گیا کہ 4 مہینے کے بعد وہ یہ خالی کرتے ہیں عرب کا علاقہ۔ اور سن 10 میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10,000 لوگوں 1 لاکھ لوگوں کے ساتھ یعنی کم و بیش 1,24,000 صحابہ کرام کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج فرمایا، آخری تعلیمات دیں، خطبات دیے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے آئے۔ اور تاریخ گواہ ہے کہ یہ آخری جو 80-90 روز ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی منفرد انداز میں، بڑے ہی
ایک اور انداز میں کہ جب کہ اسلام کا غلبہ ہو گیا تھا جزیرہ نماء عرب کے اندر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل ایک علیحدہ سے آپ کی کیفیت ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ نے لو لگائی، اور آخری جو تقریباً 12-15 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بیماری کے دن گزرے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد چونکہ وقتی طور پر کفر نے مصالحت اختیار کر لی، وہ دب کر بیٹھ گیا لیکن خاموش نہیں ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ حیات دنیاوی کے موقع پر جو بھی اس نے کوششیں کی، مشرکوں کو بھڑکاتا رہا، یہودیوں کو بھڑکاتا رہا، اور پھر اس کے بعد پوری قوت کے ساتھ اور شدت کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں وہ سامنے آیا ہے، اور جس کو پوری شدت کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ اس کو کل کیا، دبایا۔ اور یہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاصہ تھا کہ جس ہمت اور قوت کے ساتھ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس جو بھی ریزسٹنس پیدا ہوئی تھی، جو بھی کفر جو دبا ہوا تھا ادھر ادھر، اس نے جو سر اٹھایا ہے اور جھوٹے جو نبوت کے دعوے دار تھے ان کا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قلعہ کما کیا۔ اب یہ جو بنیاد تھی تاریخ اسلام کی، اس تاریخ کو ہم مختلف چنکس میں اور مختلف ادوار کے ساتھ لے کر چلیں گے کہ ایک ہے خلافت راشدہ، وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے زمانے کی ایکسٹینشن ہے۔ پھر اس کے بعد بنو امیہ اور بنو عباس کا دور ہے، اس پر ہم گفتگو کریں گے اگلی نشستوں میں، اور اس کے بعد خلافت عثمانیہ، اور چوتھے مرحلے میں یعنی بر عظیم پاک و ہند میں اسلام کی آمد، جو اگرچہ بنو امیہ کے دور سے شروع ہو گئی تھی لیکن پھر 1206 میں جو وہاں پر دہلی میں باقاعدہ حکومت قائم ہوئی، اور وہ جو دور چلا ہے، اور اس کے بعد پھر آخری حصہ اس کا یہ آ جائے گا کہ اس کے بعد جو احیائی تحریک، دوبارہ غلامی کے بعد یہ سارے سلسلے جو ختم ہوئے، اور آج جو ہم اس وقت جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ جس طرح کورونا نے سر اٹھایا ہے، اور یہ دجالی حملہ جو ایک نئے طریقے سے جو ہے ہمارے اوپر وارد ہوا ہے، اس کے کیا اسباب ہیں، اور یہ تاریخ میں کن کن صورتوں میں جو ہے وہ سامنے آتا رہا ہے یہ معاملہ، چونکہ کفر بھیس بدل کر اور شیطان نے جو ہے طرح طرح کی چالیں، ایک چال ناکام ہوتی رہی، ایک بنو امیہ کے دور میں ہوئی، بنو عباس کے دور میں ہوئی، اسی طرح خلافت عثمانیہ کے دور میں ہوئی، تو یہ تحریکیں بھی اس کے مطابق اٹھتی رہیں، اور آج جو ہے وہ کس چیز کی ضرورت ہے اس کے اوپر یہ سلسلے وار معاملہ چلتا رہے گا۔ اور نواز اسٹوڈیو کے تحت اسلام اور عصر حاضر کے تحت یہ تاریخ کا ایک جائزہ مختلف اقساط میں اور باقی مضامین کے اوپر بھی ہمارے دوسرے ساتھی یہ موضوع اور یہ گفتگو آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔